अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीनो हज़रात, इस वक्त हम दरबार हज़रत पीर शहाब रहमतुल्लाह अलैह पर मौजूद हैं, जो कि पंजाब यूनिवर्सिटी जेलम के बिल्कुल साथ ये दरबार शरीफ मौजूद है। यहाँ पे जो कब्र है वो 9 गज़ यानी कि 27 फुट तकरीबन लंबी कब्र है। इस हवाले से हम मजहबी स्कॉलर अताउल्लाह शाह बुखारी साहब से आगे इंटरव्यू में पूछते हैं, लेकिन आज इनसे कुछ बेसिक सवालात हैं मेरे। दरबार शरीफ पर शाह साहब लोग आते हैं, वो किस अकीदत के तहत आते हैं? वो दरबार पे मौजूद जो हस्ती हैं, जो कब्र है, वो उससे मांगते हैं, अल्लाह से मांगते हैं, सजदा क्यों करते हैं? और दूसरा सवाल था कि मैं चाहता हूँ कि आपको मैं इंटरप्ट ना करूँ और आप मुझे मुकम्मल जवाब दे दें। दूसरा सवाल ये कि ख़वातीन के लिए तो कहा जाता है कि कब्रिस्तान भी जाना मना, तो कब्रिस्तान तो चले जाती हैं, यहाँ पे भी तो एक कब्र है, फिर वो यहाँ पे आती हैं ख़वातीन, और आपको पता है मर्द हजरात भी आते हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, सबसे पहले तो इस सवाल का जवाब देना इंतहाई लाजमी और ज़रूरी है कि किसी भी दरबार और मज़ार के ऊपर या किसी भी कब्र के ऊपर सजदा करना कतअन जायज़ और दुरुस्त नहीं है। ये शिर्क है दरबार और मज़ार पे सजदा करना, किसी साहिब कब्र को सजदा करना या किसी ज़िंदा इंसान को, किसी पीर फ़कीर और वली को भी सजदा करना, ये शिर्क है और जुल्म अज़ीम है और सबसे बड़ा शिर्क है। तो इससे इंतहाई सख्त परहेज़ लाजिम है, और जो लोग ऐसा करते हैं उन्हें रुक जाना चाहिए, और जितना वो कर चुके हैं उसके ऊपर उनको तौबा और इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए और अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। ये तो शिर्क है, इसमें कोई शक नहीं, और इसमें तो दो राय हो ही नहीं सकती। दूसरी बात यह है कि लोग यहाँ पे क्यों आते हैं। ये आप समझें कि आसिफ साहब, ये जो दरबार और मज़ारात हैं, ये दुखी इंसानियत के लिए रेस्क्यू सेंटर है। ये जब लोग पूरे ज़माने से हार जाते हैं, कोई मरीज़ जिसे डॉक्टर से शिफा नहीं मिलती वो हस्पतालों से नाउमीद हो जाता है, या कोई बंदा जिसका मसला कहीं और से हल नहीं होता, वो सारी कोशिशें कर चुका है, तगोदो कर चुका है, सारा जोर लगा चुका है, वो फिर यहाँ पे आता है। ये अल्लाह वाले हैं, ये मुकर्रब लोग हैं, ये अल्लाह ताला की नेक और पाकबाज हस्तियाँ हैं, इनके करीब आते हैं और इनका वसीला दे के दुआ मांगते हैं, तो उनके वो काम जो कहीं से नहीं होते, अल्लाह ताला अपने फजलो करम से और इन हस्तियों के वसीले से उनके ये काम, ये मसले हल कर देता है, उनकी बीमारियां दूर कर देता है, अल्लाह ताला उनको शिफा अता कर देता है। हाँ, ये है कि हम आवाम को कहते हैं कि एहतियात का तकाजा ये है कि जब वो मज़ारात पे जाएं तो बराह रास्त साहिब कब्र से ना मांगें। अगरचे हमारे मसलक में ऐसा करना जायज़ है, लेकिन अवामुन नास से हम यही कहेंगे कि वो इन अल्फाज के साथ दुआ करें कि ए परवरदिगार, इस हस्ती का तेरी बारगाह में जो मकाम व मर्तबा है, उसके वसीले से मेरा ये वाला मसला हल फरमा दे। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फतावा रिज़विया में बाकायदा हाज़री का तरीका लिखते हैं कि पाँव की तरफ से, जिस तरह ये दरबार जो हमारे पस मंज़र में नज़र आ रहा है, कि दरबार की पायंती यानी कि पाँव की तरफ से अंदर दाखिल हो और चलता हुआ जाए, और मवाजा शरीफ के सामने, मवाजा शरीफ कहते हैं कि जहाँ पे साहिब दरबार की कब्र का सरहाना है, जहाँ पे दफन करते हुए उनका सर था और वो किबले की तरफ किया गया था, वहाँ पे जाके जो मगरबी दीवार है यानी कि जो किबले वाली दीवार है, उसकी तरफ कमर करके और कब्र की तरफ चेहरा करके खड़ा हो जाए, और जितनी दफ़ा वो सूरह फातिहा, सूरह इखलास या कोई भी कलिमा व कलाम या कुरान मजीद पढ़ सकता है वो पढ़े, और उसके बाद ये कहे कि परवरदिगार, मैंने जो पढ़ाई की है इसका सवाब ये जो साहिब मज़ार हैं इनकी रूह के लिए पेश करता हूँ, इसाले सवाब कर दे। और फिर इस तरह दुआ मांगे कि मेरे मौला, इस हस्ती का तेरी बारगाह में जो मकाम व मर्तबा है, उसके वसीले से मेरा ये वाला मसला हल कर दे। और मैं आपको बताऊँ, ये आजमाई हुई बात है और तजर्बे से साबित शुदा बात है कि इस तरह दुआ करने वालों की दुआएं अल्लाह ताला कबूल फरमा लेता है। ये सबसे बेहतरीन और मोहतात तरीन तरीका है दरबार और मज़ारात पे आके दुआ करने का। शाह साहब, आपने बिगनर के लिए अव्वल क्लास, दोम क्लास, तीसरी क्लास के लिए, मैट्रिक तक के लिए तो ये आपने समझा दिया कि ये बिगनर्स का ये बड़ा मोहतात तरीका है, तो इसके अंदर कोई PhD लेवल का भी तो बंदा होगा जो डायरेक्ट होगा? हाँ जी बिल्कुल, जो साहिबाने इल्म लोग हैं, जो हजरात इल्म रखते हैं और इस फ़र्क को समझ सकते हैं, उनको इजाज़त है कि वो बराह रास्त भी मांग सकते हैं।
تو اجازت ان کو اس صورت میں ہے کہ وہ دعا کرتے ہوئے یا مانگتے ہوئے یہ سمجھیں کہ مستقل بالذات، یعنی کہ اصل میں اور حقیقت میں ہمارا کام کرنے والی، ہمارا مسئلہ حل کرنے والی اللہ کی ذات ہے، اور یہ جو نیک ہستیاں ہیں، جو صاحبان دربار اور مزار ہیں، یہ جو پاک باز لوگ ہیں، یہ اگر ہمارا مسئلہ حل کریں گے، ہماری مشکل دور کریں گے، ہمیں بیماری سے نجات دیں گے، تو اللہ کی دی ہوئی طاقت اور اجازت سے اور اس کی عطا کردہ قوت سے ہی یہ ہمارا مسئلہ حل کریں گے۔ تو جو آپ نے سوال کیا یہ بڑا اچھا اور دلچسپ سوال ہے، اور یہ سوال ہم سے بہت کم کیا جاتا ہے۔ تو جو صاحبان علم ہیں اور تصوف اور طریقت کے رستے میں کسی حد تک آگے جا چکے ہیں، وہ اس فرق کو ذہن میں رکھتے ہوئے براہ راست بھی مانگ سکتے ہیں، بلکہ ان سے ہم کلام بھی ہو سکتے ہیں۔ اور ایسا بھی بارہا ہوا ہے کہ یہ جو صاحبان مراقبہ ہیں، جو لوگ مراقبے کے اندر چلے جاتے ہیں، وہ صاحب مزار سے براہ راست گفتگو بھی کرتے ہیں، سوالات بھی پوچھتے ہیں، اور وہ ان کے جوابات بھی دیتے ہیں۔ اس کو کشف قبور کہا جاتا ہے تصوف کی اصطلاح کے اندر۔ بالکل ٹھیک ہے، میں اس میں مزید سوالات پوچھوں گا تو ہمارے ویڈیو کے نیچے جو کمنٹس کا جو لیول ہے وہ بھی ذرا میں سمجھتا ہوں کہ تنقید پہ زیادہ چلا جائے گا۔ اگلا میرا سوال تھا آپ سے خواتین کے متعلق کہ یہ قبرستان میں ان کا جانا جو ہے یہ منع ہے، تو یہاں پہ بھی قبر ہے، قبرستان میں کیا وہ جا سکتی ہیں؟ پہلے تو یہ بتائیں، اور دوسرا کہ یہاں پہ دربار میں آنا ان کا کیسا ہے؟ اس سلسلے میں عرض کروں، چونکہ بات مختصر کرنی ہے، وقت محدود ہے، ہم یہ نہیں یہ کہنا غلط ہے کہ عورتوں کا قبرستان اور مزارات پہ آنا منع ہے۔ یہ جملہ یوں کہنا چاہیے کہ کچھ شرطیں ایسی ہیں کہ ان کو پورا کیے بغیر اور ان کی پابندی کیے بغیر عورتوں کا درباروں پہ اور مزاروں پہ اور قبروں پہ آنا یہ منع ہے۔ حدیث مبارکہ ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا سے پردہ کر لیا اور آپ میرے حجرے کے اندر مدفون ہو گئے، تو میں اس حجرے میں جایا کرتی تھی اور بغیر پردے کے جاتی تھی، کیونکہ وہ میرے شوہر تھے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق اسی حجرے میں مدفون ہوئے، ان کو وہاں پہ دفن کیا گیا، تو آپ فرماتی ہیں کہ میں اس حجرے میں جاتی تھی اور بغیر پردے کے جاتی تھی، کیونکہ وہ میرے والد گرامی ہیں۔ پھر فرماتی ہیں کہ حضرت عمر اسی حجرے میں مدفون ہوئے، تو تب میں اس حجرے میں جاتی تھی، وانا مشدودۃ فی ثیابی، میں مکمل پردہ کر کے اپنے آپ کو بڑی چادر میں لپیٹ کے وہاں پہ جاتی تھی، حیاء من عمر، حضرت عمر سے پردہ کرتے ہوئے۔ یعنی کہ آپ دیکھیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے یہاں پہ ہمیں یہ سمجھایا ہے کہ عورتوں نے قبروں سے بھی پردہ کرنا ہے، نامحرم کی قبر سے بھی پردہ کرنے کی تعلیم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں دے رہی ہیں۔ تو عورتیں یہ کچھ شرطیں ہیں، ان کا میں ذکر کر دیتا ہوں، انہیں جب تک پورا نہیں کرتی اس وقت تک کسی بھی دربار، مزار اور قبر پہ جانا ان کے لیے جائز نہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ باپردہ ہو کے جائیں، اپنے آپ کو بڑی چادر میں لپیٹ کے جائیں، مکمل طور پہ پردہ کر کے جائیں۔ دوسری شرط ہے اکیلی نہ جائیں، کسی محرم کو ساتھ لے کے جائیں۔ تیسری شرط ہے کہ باپردہ رستے سے جائیں۔ چوتھی شرط یہ ہے کہ وہاں پہ جا کے رونا، چیخنا، چلانا، ماتم کرنا، آہوزاری کرنا، جزا فضا کرنا یہ نہ کریں، پڑھائی کریں اور دعا کریں۔ پانچویں شرط یہ ہے کہ دربار اور مزار ایسا ہو جہاں پہ عورتوں اور مردوں کے درمیان پردے کا اہتمام کیا گیا ہو۔ یہ شرطیں اگر عورتیں پوری کر لیں تو ان کے لیے دربار اور مزارات اور قبروں کے اوپر حاضری درست ہے اور جائز ہے۔ بہت شکریہ شاہ صاحب، یہ ہمارا مختصر سا انٹرویو آپ نے دیکھا، سماعت فرمایا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ مزید مزارات پہ، کچھ آپ کے پوچھے ہوئے سوالات پر ہم مزید پروگرامز بھی کریں گے۔ میں کسی دن یہ بھی کوشش کروں گا کہ تصوف پہ تفصیلی شاہ صاحب سے گفتگو ہو، اور وہ میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا شعر مد نظر رکھتے ہوئے کہ خاصاں دی گل آماں اندر نہیں مناسب کرنی، مٹھی کھیر پکا محمد کتے آگے